अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। मैं हाफिज़ बिलाल सत्तार, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल बिलाल सत्तार के नाम से। आज की ये जो हम वीडियो बना रहे हैं ये नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक यानी दाढ़ी मुबारक पर और उनकी फजीलत पर, और जो हमारे इस माशरे में नौजवान तबका इससे कोसों दूर है, तो इस पर मैं आपको एक वाक़या भी पेश करूंगा। उम्मीद है हमारी ये वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगेगी। सुनने के बाद हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें। हम ये बार बार आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, जो दोस्त भी सुन रहा है हमारा न्यू चैनल है ज़रूर सब्सक्राइब करें। एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि मैं किसी गैर मुल्क के अंदर गया तो मैंने वहाँ जाकर इस मौजू पर बात की कि नौजवान हजरात या बुज़ुर्ग हों, दाढ़ी मुबारक नबी का चेहरा अपने चेहरे पे लाएं। इस मौजू पर मैंने बात फरमाई। तो जब मैंने तकरीर ख़त्म की, एक नौजवान मेरे पास आया और उसने आकर कहा कि इसकी ज़िंदा मिसाल और ये जो सुन्नत के फ़वाइद हैं उसके जो शवाहिद मैंने अपने आँखों के साथ देखे हैं वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो बुज़ुर्ग को अपने घर पे ले गया और बैठे तवाज़ुन किया। उसके बाद फरमाया कि हम एक महकमा के अंदर जॉब करते हैं और हमारे साथ लड़के भी बहुत से हैं और लड़कियां भी बहुत सी हैं। चुनाचे माह रमज़ान का महीना आया तो मैंने रोज़ा रखा हुआ था। हमारे जो जॉब के अंदर जितना स्टाफ था उनमें एक लड़की जो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, वो गैर मुस्लिम थी। तो जब खाने का वक्त हुआ, मैं कहीं गैलरी में खड़ा था, वो मेरे पास से गुज़री, कहा आपने खाना नहीं खाना? मैंने कहा जी हम मुसलमान हैं, रमज़ानुल मुबारक का महीना है, हमने रोज़ा रखा हुआ है। उसने कहा रोज़ा क्या चीज़ है? इन्होंने रोज़े के बारे में कुछ बताया कि हम मुसलमान लोग साल में एक महीना हमारे पे आता है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हमें इनायत किया गया है। इस महीने के अंदर हम मुसलमान रोज़ा रखते हैं, फ़लाँ टाइम से फ़लाँ टाइम तक हम कुछ भी नहीं खाते, कुछ भी नहीं पीते। उस लड़की ने कहा कि आपके दिल के अंदर अल्लाह का इतना खौफ है कि आप छुप कर भी कुछ खाते पीते नहीं हो। इतनी गर्मी है, इतनी प्यास होती है, भूख लगी होती है। तो उसके दिल के अंदर थोड़ी सी इस्लाम की बात आई। उसने कहा चलें अब तो मैं जा रही हूँ, थोड़ा जल्दी में हूँ, कल मुझे इस्लाम और रोज़ा के बारे में कुछ बताना। तो वो लड़का कहता है मैं काफ़ी खुश हो गया कि ये लड़की तो हमसे बात तक भी नहीं करती थी और अब तो इंशाअल्लाह इससे बात भी होती रहेगी। वो दुनियावी लिहाज से उनसे मोहब्बत करता था। जब अगला दिन आया तो उस लड़की ने इस्लाम के बारे में कुछ मालूमात ली और उसे जितना मालूम था उसने बताया। तो वहाँ पर इस्लामिक सेंटर था, उसने कहा आप उससे मालूमात लेते रहें। कुछ दिन गुज़रे तो वो लड़की सर पर दुपट्टा डाल के आई, हालांकि बहुत यानी फैशन वाली लड़की थी। तो वो लड़का दिल में खुश है कि अब शायद इसकी शादी मेरे साथ ही हो जाए, मैं भी मुसलमान हूँ और मेरी वजह से ही ये इस्लाम की तरफ राग़िब हो रही है। तो उसने घर वालों को बताया कि मैंने अपनी दुल्हन ढूंढ ली है और मैं उससे बहुत मोहब्बत करता हूँ, तो मैं उससे शादी करूँगा। वक्त गुज़रने के साथ साथ वो इस्लाम के साथ मोहब्बत करती चली आई। आखिर उस लड़की ने इस्लामिक सेंटर में जाकर कलमा पढ़ लिया। तो वो कहते हैं कि हमारे जो महकमा था उसकी तरफ से कुछ दिनों की छुट्टियां आईं। तो उस लड़की ने मुझे कहा कि मुझे कोई ऐसी जगह बताओ जहां पर जाकर मैं इस्लाम और दीन के बारे में मालूमात सीखूं। तो मैंने उसको बताया कि आप पाकिस्तान में चलें, वहाँ काफ़ी दीनी मदारिस हैं, तंजीमात हैं,
دینی لوگ ہیں، آپ کو وہاں دین کی باتیں سیکھنے کو ملیں گی۔ تو میرے دل میں ارادہ یہ تھا میں اسے اپنے گھر لے جاؤں گا اور اپنے گھر والوں کو اور اس کو قید کروں گا اور اس سے میری شادی ہو جائے گی۔ وہ کہتا ہے جب چھٹیوں کا وقت قریب آیا، اس لڑکی نے کہا کہ میں آپ کے ملک میں تو چلتی ہوں لیکن میں وہاں کسی ہوٹل پر رہوں گی، مجھے میرے پاس اپنے گھر والے لے آنا، میں ان سے بات چیت کروں گی، اگر مجھے ان کا رہن سہن انداز گفتگو پسند آیا تو میں آپ کے ساتھ آپ کے گھر چلوں گی، ورنہ نہیں۔ وہ دونوں ایک ساتھ وہاں سے جہاز پہ روانہ ہوئے۔ جب پاکستان میں پہنچے، وہ لڑکا کہتا ہے کہ پاکستان کے اندر ہماری اچھی گاڑیوں کے شو روم تھے، میں نے ایئرپورٹ پہ اچھی گاڑی بلائی تاکہ یہ لڑکی میری طرف میل ہو اور مجھ سے شادی کرے۔ تو وہ لڑکی وہاں سے سیدھا ہوٹل پہ گئی، اس نے کہا پھر بعد میں ملیں گے۔ 2-3-4 دن کے بعد میں اپنے گھر والوں کو وہاں لے گیا، بہرحال وہ آمادہ ہوگی ہمارے گھر آنے کے لیے، تو میں کافی خوش تھا، گھر والوں کو بھی بتایا ہوا تھا۔ تو گھر والوں نے ایک دن ان سے بات کی کہ آپ ایک جگہ پہ رہتے ہو، ہماری تو دلی خواہش یہی ہے کہ آپ دونوں شادی کر لیں۔ تو وہ لڑکی کہتی ہے میں سوچوں گی۔ بالآخر ان کے گھر ایک دن دستک ہوئی اور ان کا کوئی خالہ زاد رشتہ دار جو مولوی صاحب تھا، ایک عالم دین تھا، انہوں نے لکھا ہے کہ وہ جامعہ خیر المدارس ملتان میں تعلیم حاصل کرتا تھا اور عالم بن رہا تھا۔ اس نے ایک ہلکی سی چپل پہنی ہوئی، سادے سے کپڑے پہنے ہوئے اپنی خالہ سے ملنے کے لیے آیا، اپنی پھوپھو سے ملنے کے لیے آیا۔ تو وہ جب سامنے سے گزرا ایسے اس لڑکی کی نظر پڑی، اس نے تو داڑھی والے لوگ دیکھے نہیں تھے، اس نے کہا یہ کون ہے؟ اس نے کہا یہ عالم ہے۔ تو لڑکی نے کہا کہ مجھے اس سے بات کرنی ہے۔ اس لڑکے کو مولوی صاحب کو بلایا گیا، لڑکی نے بات چیت کی، اسلام کے بارے میں کچھ پوچھا تو لڑکے نے بتایا۔ اس لڑکی نے اپنا نمبر دیا، کہا میں آپ سے پوچھتی رہوں گی۔ 1-2 دن گزرے تو لڑکی نے اس لڑکے کو کہا کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اس نے کہا میں غریب ہوں، ایک مولوی ہوں، میرے پاس تو کچھ نہیں ہے، آپ غیر ملکی ہو، پیسے والی ہو، حسن والی ہو۔ اس نے کہا مجھے اسلام سے محبت ہے، اس لیے میں آپ سے شادی کر رہی ہوں۔ اب وہ جو لڑکا لے کر آیا تھا وہ بڑا پریشان ہے، اس نے کہا چلیں میں کچھ صورت میں کم ہوں، میرا چھوٹا بھائی خوبصورت ہے، آپ اس سے شادی کر لیں، بہرحال ہمارے گھر میں ہی رہ جائیں۔ جتنے اس کو منتیں کی، اس نے کہا نہیں جی مجھے تو داڑھی والے لوگ پسند ہیں۔ اب اس نوجوان کی شادی نہیں تھی تو اس نے اس مولوی صاحب سے شادی کر لی۔ مولوی صاحب نے جب شادی کر لی تو لڑکی نے کہا کہ میں آپ کا ویزا وہاں سے بنواتی ہوں اور اس ملک میں آپ کو لے جاؤں گی اور ہم وہاں اسلام اور دین کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے۔ تو دیکھیں دوستو، وہ لڑکا کہہ رہا تھا کہ میں آج تک پچھتا رہا ہوں کہ شاید میں نے دین کا علم سیکھا ہوتا، شاید میری سنت مبارک ہوتی تو وہ لڑکی مجھے مل جاتی، اور انشاءاللہ تعالی دیندار لوگوں کو خوبصورت اور نیک بیوی ملتی ہے۔ تو اللہ رب العزت ہمیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت مبارک رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید ہے ہماری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزا۔